अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के भेजे हुए फ़रिश्ते जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अमूर से फ़ारुग हुए तो इन फ़रिश्तों ने शहरस्तान लूत का कसदवार इरादा किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन फ़रिश्तों से कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। वो फ़रिश्ते बोले कि ए इब्राहीम खलील अल्लाह, हम लोग तो अल्लाह ताला के भेजे हुए हैं और इस शहर के बाशिंदों को हलाक करने के लिए जाते हैं। आप हमारे साथ न चलें क्योंकि अज़ाब अल्लाह के देखने की ताकत तुम्हें न होगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदा हाफिज़ है, मैं तो तुम्हारे साथ अज़ाब अल्लाह को देखने चलूँगा जो कौम लूत पर भेजा गया है। ये कहते हैं हज़रत इब्राहीम खलील अल्लाह अपने ऊँट पर सवार होकर इन फरिश्तों के हमरा चल दिए। जब तकरीबन 1.5 कोस के फासले पर जा पहुँचे तो फरिश्तों ने बाअदब अर्ज़ की कि इब्राहीम खलील अल्लाह, आप यही ठहरें, आपके वास्ते आगे जाने का हुक्म कतन नहीं है। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़ौरन अपने ऊँट पर से नीचे उतर पड़े और खुदा की इबादत में मशगूल हो गए। और फरिश्ते इस शहर सतान में कौम लूत की इस जगह पर जा पहुँचे कि जिस जगह में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि यहाँ के लोग बदकिरदार और बदफाल हैं, कि मर्दों के साथ मर्द और औरतों के साथ औरतें फाले बद की मरतकब होती हैं और राहज़नी से लोगों का माल छीन लेते हैं। और इसी वक्त ये भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि जो लोग इस फाल बद में गिरफ्तार हैं इन पर गज़ब अलाई आएगा और वो सब के सब हलाक कर दिए जाएंगे। और ये चीज़ खुदावंद कदूस अपने फ़ैसले में तय कर चुका है कि जो कौम सरकशी, जुल्म व तअद्दी करेगी और अल्लाह ताला के एक कामों से रूगर्दानी करेगी, इस पर ज़रूर गज़ब अलाई नाज़िल होगा और इस दुनिया में हलाक कर दिए जाएंगे। चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगम्बरों में से हैं और खुदावंद करीम अपने पैगम्बरों की बात कभी राहेगां और मुस्तरद नहीं करता। चुनाचे आपने जिस चीज़ की खबर इस कौम को दी थी वो बहुत जल्द इन पर मुसल्लत कर दी गई और वो लोग हमेशा के लिए सफ़ाए हस्ती से मिटा दिए गए। चूँकि वो फरिश्ते अल्लाह का हुक्म लेकर इस कौम लूत की तरफ भेजे गए थे तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से इन शहर को सवाए एक शहर जिसको सदओम कहते हैं इसको महफूज रखा और बाकी तमाम शहरिस्तान को उलट दिया। चूँकि सदोम के रहने वाले इस फाहल में गिरफ्तार नहीं थे और जब उन्होंने इन 6 शहरों के लोगों को देखा कि ये लोग अपनी बदकिरदारियों और बदफालियों में मुब्तला हैं तो इन लोगों ने इनके साथ अपनी शादी ब्याह वगैरह भी माकूफ कर दिया। इस वास्ते अल्लाह ताला ने अहले सदोम को इन पर फजीलत दी और नजात बख्शी और शहर सिस्तान के बाशिंदों में लाखों आदमी बड़े हैकल और जंगी थे, सब के सब हलाक कर दिए गए। अलगर्ज वो फरिश्ते जो अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब अल्लाह लेकर आए थे वो सब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर गए और इनकी बेटियों को सलाम किया और इनकी बेटियों ने सलाम का जवाब दिया। बाद हज़रत जब्राइल ने इनसे कहा कि कोई आदमी इस शहर में ऐसा है कि हम मुसाफिरों को आज की रात मेहमान रखें और खाना खिलाएं। उन्होंने जवाब दिया कि सिवाय हमारे बाप के शहर में तो कोई नहीं, आप लोग ज़रा सब्र कीजिए, वो अल्लाह की इबादत से फरागत पाले तो अलबत्ता वो तुम्हारी कुछ खिदमत ज़रूर करेंगे। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने खुदा की इबादत से फरागत पाई तो अपने घर के दरवाजे पर देखा कि 12 शख्स साहिब जमाल और कम सन बाल बनाए हुए और कपड़े मुअत्तर पहने हुए आए हैं। आप इनको देखकर कुछ अंदेशा करने लगे कि ये मेहमान तो साहिब जमाल और कम सन है। खुदा ना खास्ता अगर कौम को मालूम हो गया तो ये कौम इन मेहमानों के साथ बदफाली ना करने लगे तो हमारे लिए बड़ी नदामत और शर्मिंदगी की बात होगी और मैं इससे बहुत ज़्यादा रुस्वा हो जाऊंगा और भी कहीं भी अपना मुंह न दिखा सकूंगा। लोग मुझको बहुत जलील करेंगे। जैसा कि और पहुँचे मेरे भेजे हुए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते तो वो इनके आने से पहले अपने दिल में रंजीदा हुए और अपने जी में कहने लगे कि हमारे लिए आज का दिन बड़ा सख्त दिन है। और आई इसके पास कौम दौड़ती हुई और वो सब बेख्तियार थे और वो बहुत ज़्यादा मुंतज़िर थे। इस फाल बद के करने से दर हकीकत वो फरिश्ते कम सन लड़के बनकर आ गए थे हज़रत लूत के घर में। चूँकि हज़रत को इस कौम की बदफालियाँ और बदखुइयाँ अच्छी तरह मालूम थी, इसी वजह से वो अपने
دل میں سخت خفا تھے اور اسی وجہ سے حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم سے لڑائی کرنی پڑی۔ آخر مجبوری اور ناچاری ان مہمانوں کو حضرت علیہ السلام اپنے گھر لے گئے، اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، اسی وجہ سے اس نے جا کر اپنی ساری قوم سے ان مہمانوں کی خبر کر دی، اور وہ قوم لوطی تھی۔ بس ناگہانیہ قوم کے لوگ حضرت لوط کی حویلی پر آئے اور بلند آواز سے کہنے لگے کہ اے لوط، تم وہ 12 اشخاص کو جو خوب رو اور نہایت حسین و جمیل ہیں اور کم سن بھی ہیں، اور وہ آج رات سب تیرے گھر میں مہمان ہوئے ہیں، تم انہیں ہمارے پاس بھیج دو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے بوجہ خوف کے ان لوگوں سے کہا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا اے قوم، یہ میری بیٹیاں حاضر ہیں اور یہ پاک ہے، میں تمہارا نکاح ان سے کر دوں گا، پس تم لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور مجھ کو رسوا مت کرو۔ یہ لوگ ہمارے مہمان ہیں کیا؟ اے قوم میری، تم میں سے ایک آدمی بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ سیدھے راستے پر گامزن ہو اور وہ نیک بات کے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ یہ خلاصہ یہ ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں فرشتے مہمان بن کر اترے تھے، اور قوم ان نوجوانوں اور صاحب جمال مہمانوں کو دیکھ کر دوڑی ہوئی حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آئی، اور حضرت لوط علیہ السلام نے ان مہمانوں کی عزت و آبرو بچانے کے لیے اپنی بیٹیوں کا نکاح کر دینا اپنی قوم کے ساتھ قبول کر لیا، لیکن قوم نے اس پر بھی نہ مانا، اور اس وقت شریعت میں زن و مومنہ کو کافر سے بیعت دینا منع نہ تھا، پس اس پر بھی اس کافر قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات تسلیم نہ کی اور حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کے دروازے توڑ ڈالے، اور پھر کہا وہ قوم کے لوگ بولے تو جان چکا ہے کہ ہم کو تیری بیٹیوں سے غرض نہیں، اور تجھ کو تو اچھی طرح معلوم ہے جو ہم چاہتے ہیں تم اپنے مہمانوں کو ہمارے پاس بھیج دو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، کہنے لگے اگر مجھ کو تمہارے سامنے زور ہوتا یا بیٹھتا کسی محکم آسرے میں، یعنی اے قوم مجھے قوت ہوتی تو تمہارے ساتھ لڑتا، لیکن میں نے صبر کیا اور پناہ چاہی اللہ کی تمہارے شر سے۔ میرے مہمانوں کو خدا محفوظ رکھے، اور فرشتوں کو خدا کی طرف سے یہی حکم تھا کہ جب تک لوط علیہ السلام تمہارے پاس اس قوم بدکار کی شکایتیں تین دفعہ نہ لاویں، اس وقت تک ہرگز اس قوم سے برائی نہ کرنا اور نام بھی اپنا مت بتانا۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر واپس گئے تو قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کو زخمی کیا اور شدید رنج پہنچایا۔ پھر حضرت لوط نے اپنے آئے مہمانوں سے کہا کہ میں اپنے اندر اتنی قوت نہیں رکھتا کہ ان کا باقاعدہ مقابلہ کروں اور ان ملعونوں کے شر سے بچوں اور تم کو بھی بچاؤں اور اس ظالم قوم کو اپنے سے دفع کروں۔ حضرت لوط علیہ السلام نہایت آبدیدہ ہو کر اپنے مہمانوں سے یہ کہہ رہے تھے کہ پھر اس قوم کے لوگوں نے آ کر حضرت لوط علیہ السلام پر بے ادبی سے ہاتھ چلایا اور ناچار ہو کر حضرت لوط علیہ السلام ان مہمانوں کے پاس ناطاقتی کی صورت میں آئے۔ جب 3 مرتبہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے مہمانوں سے اپنی قوم کی شکایتیں کی اور پھر شدید آبدیدہ ہو گئے، یہ دیکھ کر مہمانوں نے کہا قول تعالیٰ۔ مہمان بولے کہ اے لوط ہم بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کے اور یہ لوگ ہرگز نہ پہنچ سکیں گے تجھ تک، سو نکل اپنے گھر سے کچھ رات رہے اور پھر تم میں سے کوئی شخص منہ موڑ کر بھی نہ دیکھے، اگر تیری عورت تو ان میں ہے، ان ہی میں سے ہے، اور جو عذاب الہی ساری قوم پر آئے گا وہی تمہاری بیوی پر بھی آئے گا اور عذاب الہی کے آنے کا وقت اور وعدہ الصبح ہے۔ پھر مہمانوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے اچھی طرح ظاہر کر دیا کہ ہم لوگ سب اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں اور قوم لوط پر عذاب الہی لے کر آئے ہیں، اور ہم لوگ یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ آپ آج کی شب اس قوم سے بچ کر کسی محفوظ جگہ پر چلے جائیں جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم ہو، کیونکہ آج شب کو صبح کے وقت اس قوم پر عذاب الہی آئے گا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے مزید معلومات کی صورت میں ان فرشتوں سے پوچھا کہ یہ عذاب الہی اول شب آئے گا یا آخر شب؟ اتنے میں وہ مردود بھی حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کو کھودنے لگے اور کہنے لگے اے لوط ابھی تک صبح نزدیک نہیں ہوئی، یعنی اے لوط صبح ہو رہی ہے، مگر تم نے جو ہم سے کہا تھا وہ اب تک کچھ نہ کیا۔ اور یہ کہتے ہی ان لوگوں نے چاہا کہ فرشتوں پر دست دراز ہوئے۔ یہ کیفیت دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کچھ معمولی سی حرکت کی اور باحکم خدا وہ فی الفور طامس ہو گئے، یعنی آنکھ ناک منہ اور ان کے یکساں ہو گئے، جیسا کہ حق تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور تحقیق ارادہ کیا حضرت لوط کے مہمانوں پر دست درازی کا تو کھو دے، ہم نے ان کی آنکھیں، اب چکھو عذاب میرے کو اور پہنچو اس مصیبت کو جو تمہارے واسطے تیار کی گئی ہے۔ پھر اس کے بعد فوراً ان پر شدید عذاب الہی نازل کیا گیا اور وہ وقت بالکل صبح کا تھا تاکہ اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ پورا کر سکے اور مجرموں کے کردار کی سزا دے۔ قول تعالیٰ
बेशक नाजिल हुआ इन पर अजाब सुबह के वक्त, सो वो बहुत बड़ा अजाब था ताकि तुमको मालूम हो जावे मेरे अजाब और मुसीबत। चुनाचा पहले अजाब और इस कौम पर ये हुआ कि ना इनकी आंखें रही और ना नाक और ना मुंह, लगे वो वेला करने और इसी गुस्से में बोले कि लूत ने अपने घर में जादूगरों को बुला रखा है। फिर कहने लगे कि ऐ लूत, तू अपने आए हुए मेहमानों से कह दे कि वो हमारी आंखें अच्छी तरह कर दे तो हम इन बुरे फालों से तौबा कर लेंगे। ये सुनकर हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना पर उनके चेहरों पर मल दिया। उसी वक्त इनकी आंखें, नाक और मुंह बिल्कुल दुरुस्त हो गए। इंशाल्लाह बकिया पार्ट कल हम पढ़ेंगे और अल्लाह ताला आप सब पर, हम पर आई हुई आफतें, मुसीबतें, बलाएं, आज़माइशें दूर करे। अल्लाह ताला हम सब को पंजगाना नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जो जहाँ बीमार है अल्लाह पाक उनको शफाए कामला अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। अल्लाह ताला हमको हमेशा सीधे रास्ते पर चलाए। आप हमेशा अपनों के साथ हंसते मुस्कुराते रहें और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा।